मौसम हुआ औसम। शहर में सुरमई बादलों का बसेरा, ठंडी हवाएं चलने से मौसम सुहाना हो गया। कम से कम दर्जा हरारत 26 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। हवा में नमी का तनासुब 81%। महकमा मौसमियात की आज बादल बरसने की पेशगोई। वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत मुहर्रम इंतजामात बारे ख़ुसूसी इजलास। मरीम नवाज ने इंतजामिया से फौरी हंगामी प्लान तलब कर लिए। कोड ऑफ कंडक्ट पर अमल दरामद यकीनी बनाने का हुक्म। खिलाफ वर्जी पर जीरो टॉलरेंस की हिदायत। कहा, सोशल मीडिया पर नफरत अंगेज मवाद फैलाने वालों को फौरी गिरफ्तार करें। स्पेशल मॉनिटरिंग यूनिट को नफरत अंगेज मवाद की मॉनिटरिंग का टास्क सौंप दिया। मुहर्रम के जुलूस और मजालिस के लिए यकसां तर्ज पर सबीलें लगाने का हुक्म। मौसर ट्रैफिक मैनेजमेंट और बर वक्त ट्रैफिक एडवाइजरी जारी करने की हिदायत। सुबह है अल्हम्दुलिल्लाह कि डोमेस्टिक डेट इस वक्त ज़ीरो हो चुका है। और इसी तरह जो डेट पेमेंट है, अभी जिक्र हुआ कि उसको मैनेज करें, तो मैं बिल्कुल मेंबर को ये बताना चाहूँगी कि डेट पेमेंट 94% कम हो चुकी है। इसी तरह इंटरेस्ट पेमेंट ऑन ओवरऑल डेट वो 30% डिक्रीज हो चुकी है। पंजाब का बजट सिर्फ फाइलों में नहीं बना, 100 रोज में 300 से जायद मंसूबे दिए। फैसले अब बनी गाला में नहीं, पंजाब के अवाम कर रहे हैं। मरीम नवाज ने अवामी खिदमत की रवायत बरकरार रखी। सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब का पंजाब असम्बली में खिताब। कहा, पंजाब में जो रिलीफ अवाम को मिल रहा है वो सबको नजर आ रहा है। इजलास आज सुबह 11 बजे तक मुलतवी। हुकूमत का गलत मीटर रीडिंग खत्म करने के लिए मुस्बत इकदाम। सार्फिन अपनी मीटर की रीडिंग अब खुद ले सकेंगे। लेस्को की जनब से अपना मीटर अपनी रीडिंग एप्लीकेशन मुतारिफ कराई जाएगी। डिजिटल एप्लीकेशन ट्रायल के मरहले में दाखिल, जल्द इफ्तिताह होगा। गवर्नर पंजाब से रावलपिंडी और इस्लामाबाद से पीपल्स पार्टी के ओहदेदारान और टिकट होल्डर्स की मुलाकात। सरदार सलीम हैदर खान ने कहा, वो वक्त दूर नहीं जब बिलावल भुट्टो अवामी मैंडेट से वजीर आजम बनेंगे। पाक फौज ने मुल्क में अमन और मुआशी इस्तेकाम में कलीदी किरदार अदा किया। सूबाई वजीर चौधरी शाफी हुसैन से CEO रिस्पॉन्स सर्विस मिनिस्टर की मुलाकात। ऑर्गेनाइजेशन के पाकिस्तान में जारी मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स पर बातचीत। मिनिस्टर ने पाकिस्तान में लाइफ स्टॉक समेत मुख्तलिफ शोबा में जारी प्रोजेक्ट से आगाह किया। चौधरी शाफी हुसैन ने कहा कि पंजाब में सरमायाकारी के लिए इंतहाई साजगार माहौल मौजूद है। 9 मई जलाओ गिराओ केस। बानी PTI की 8 मुकदमात में दरख्वास्त जमानत खारिज। जस्टिस शहबाज रिजवी और जस्टिस तारिक महमूद बाजवा पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच ने दरख्वास्तों पर फैसला सुनाया। अदालत ने दलाइल सुनने के बाद फैसला महफूज किया था। पंजाब की मातहत अदालत के 63 एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जजेस के तबादले। चीफ जस्टिस लाहौर हाईकोर्ट जस्टिस मिस आलिया नीलम ने मंजूरी दी। रजिस्ट्रार लाहौर हाईकोर्ट अमजद इकबाल रांझा ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। कोर कमांडर लाहौर की UET के उस्तादजा और तालबा के साथ खुसूसी नशिस्त। लेफ्टिनेंट जनरल फयाज हुसैन शाह ने मार्का हक के मुख्तलिफ पहलुओं पर गुफ्तगू की। कहा, तालीम और हुनर से आरास्ता नौजवान ही मुल्क के रोशन मुस्तकबिल के जामिन हैं। मुस्तकबिल के चैलेंजेस से निपटने के लिए नौजवानों का किरदार कलीदी है। नए माली साल में पंजाब सोशो इकनॉमिक के लिए 2 अरब से ज़्यादा के फंड्स मुख्तस। मंसूबे पर मजमूई लागत 2 अरब 45 करोड़ 9 लाख रुपए होगी। मंसूबे के तहत तमाम घरानों की नुमाइशी हैसियत का इंदराज होगा। रजिस्टर्ड शहरी ही फलाही मंसूबों से मुस्तफीद हो सकेंगे। यकम जुलाई तक सुन लो हमारी बात वरना सड़कों पर होगा एहतजाज। सदर मिनी मजदा एसोसिएशन की सूबाई वजीर और सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट से मुलाकात। सूबाई वजीर ट्रांसपोर्ट ने 1 जुलाई तक का वक्त मांग लिया। सदर मिनी मजदा हाजी शेर अली ने कहा, हम इदारों के मशकूर हैं जिन्होंने हमारी बात सुनी। लाहौर में गैर एलानिया लोड शेडिंग से शहरी परेशान। दिन रात 5 घंटे बिजली की बंदिश ने जीना माहौल कर दिया। मामूलात जिंदगी शदीद मुतासर। कारोबारी तबका भी परेशानी से 2-4। शहरियों ने वज़ीर आला से लोड शेडिंग से रिलीफ फराहम करने की अपील कर दी।
رحم کیا جائے, لوڈ شیڈنگ کو کم کیا جائے. تقریباً 4 سے 5 گھنٹے جاتی ہے دن میں, 4 سے 5 گھنٹے جاتی ہے رات میں. تو بہت زیادہ مشکل ہوا ہے, نہ کاروبار ہے نہ کام ہے, کچھ بھی نہیں ہے. شہریوں کو محفوظ, شفاف اور معیاری سہولیات کی فراہمی کا مشن. واسا لاہور کی ترقیاتی منصوبے میں معیار اور تحفظ اولین ترجیح. ڈی جی واسا پنجاب طیب فرید کی زیر صدارت اجلاس. تمام ترقیاتی منصوبے پر حفاظتی انتظامات اور کام کی پیش رفت کا جائزہ لیا. کہا تمام افسران اور انجینئرز ورک فورس سیفٹی پروجیکٹس کا استعمال یقینی بنائیں. لاہور میں ناشتے کے معیار پر پنجاب فوڈ اتھارٹی کا بڑا کریک ڈاؤن. فوڈ سے اسٹریٹ, سمن آباد اور مزنگ میں 29 پوائنٹس کی چیکنگ کی گئی. ناقص آئل, باسی سبزیوں اور ممنوع اشیاء پر 4,45,000 کے جرمانے عائد. بھاری مقدار میں زائد المیعاد اشیاء تلف. بہانہ چلے گا نہ کوئی اور چال. ای چلان کی وصولی کے لیے بجا دیا گیا ہے جال. ای چلان کی ریکوری کے لیے بڑا اقدام. پنجاب حکومت نے محکمہ ایکسائز کی مدد طلب کر لی. محکمہ ذرائع کے مطابق ای چلان کی مدد سے 6 ارب روپے کی وصولی زیر التوا ہے. گاڑیوں کی رجسٹریشن اور ٹرانسفر ای چلان کی کلیئرنس سے مشروط ہوگی. ڈی جی ایکسائز محمد عمر شیر کی زیر صدارت ڈائریکٹرز کانفرنس. کہا محکمہ ایکسائز نے اب تک 53.6 ارب کی ریکارڈ ریکوری کی. صوبائی محکمہ ایکسائز نے ریونیو جنریشن کی نئی مثال قائم کر دی. تمام ریجن میں مائکرو پلان بنا کر 100% ریکوری یقینی بنائی جائے. جیلوں میں ڈیوٹی کا نیا نظام. سیکیورٹی کا اب ہوگا سخت انتظام. جیلوں سے قیدیوں کے فرار ہونے کے خدشات پر نیا مراسلہ جاری. جیلوں میں ڈیوٹی روسٹر 8 سے 4 گھنٹے کیا گیا. 24 گھنٹے کی حاضری یقینی ہوگی. سپرنٹینڈنٹ کی اجازت کے بغیر کوئی جیل میں نہیں چھوڑ سکے گا. رول کل بھی روزانہ ہوگی. میرے علاقے میں چھاپا کیوں مارا؟ سب انسپیکٹر منشیات فروش کو بچانے پہنچ گیا. ڈیفنس سی پولیس نے سب انسپیکٹر ارشاد کو گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا. پولیس نے منشیات فروش کی گرفتاری کے لیے چھاپا مارا تھا. سب انسپیکٹر کی مزاحمت پر منشیات فروش موقع سے فرار ہو گیا. گرفتار ایس آئی ارشاد پولیس لائنز قلعہ گجر سنگھ میں تعینات تھا. سفر میں ملوث ٹرانسپورٹرز کے خلاف ٹریفک پولیس کا بڑا کریک ڈاؤن. رواں ماہ 13,600 ٹرانسپورٹرز کے خلاف کارروائی. چھتوں پر سواریاں بٹھانے پر 58,16,000 روپے جرمانہ عائد. 666 ڈرائیورز کے خلاف ایف آئی آر درج کی گئیں. وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر کابینہ کمیٹی برائے امن و امان کا اجلاس. چیئرمین کابینہ کمیٹی خواجہ سلمان رفیق نے اجلاس کی صدارت کی. محرم الحرام کے دوران امن و امان برقرار رکھنے کے لیے اٹھائے گئے انتظامات کا جائزہ لیا. خواجہ سلمان رفیق نے کہا کہ مریم نواز کی تمام ہدایات پر من و ان عمل درآمد یقینی بنایا جائے گا. صوبائی وزیر ملک سہیب احمد بھرت کی یوم عاشوراء پر بارش کی صورت میں متبادل انتظامات یقینی بنانے کی ہدایت. آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کی زیر صدارت اجلاس. محرم الحرام کے سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا. سیکیورٹی ایس او پیز پر عمل درآمد یقینی بنانے کی ہدایت. کہا عاشوراء محرم الحرام کے دوران 2,32,000 سے زائد افسران و اہلکار سیکیورٹی کے فرائض سر انجام دیں گے. لاہور میں محرم اور عاشوراء کے بہترین انتظامات کو یقینی بنانے کے لیے ضلع انتظامیہ اور پنجاب پولیس پر عزم. ڈپٹی کمشنر لاہور اور ڈی آئی جی آپریشن کا پانڈو اسٹریٹ اور خیمہ سادات کا دورہ. کہا عاشوراء جلوسوں کی سیکیورٹی فول پروف ہوگی. محرم الحرام میں سیکیورٹی یقینی بنانے کا مشن. سول لائنز سٹی صدر اور کینٹ ڈویژن میں پولیس کا فلیگ مارچ. ایس ڈی پی اوز, ایس ایچ اوز اور ڈالفن اسکواڈ سمیت مختلف تھانہ جات کی گاڑیاں فلیگ مارچ میں شامل. ڈی آئی جی آپریشن فیصل کامران نے کہا کہ محرم میں تمام مجالس اور جلوسوں کو فول پروف سیکیورٹی مہیا کی جائے گی. شہر میں محرم الحرام کے لیے سیکیورٹی ہائی الرٹ. ایس پی ڈالفن ارسلان زاہد کا مختلف سیکٹرز کا دورہ. ڈالفن ٹیم اور سیکٹر انچارجز کی سپرائز چیکنگ. ایس پی ڈالفن نے ڈالفن اہلکاروں کا ایمرجنسی کال پر رسپانس ٹائم چیک بھی کیا. میڈیکل ٹیکنیشینز کے لیے 17 کورسز کے امتحانات. ایڈیشنل سیکرٹری ٹیکنیکل ڈاکٹر محمد وسیم نے وحدت روڈ پائلٹس
सेकेंडरी स्कूल में इंतजामात का जायजा लिया। तलबा का इंतजामात पर मुकम्मल इत्मीनान का इजहार। सेक्रेटरी पंजाब मेडिकल फैकल्टी डॉक्टर शुएब असलम भी हमरा थे। पर ऑपरेशन रूडा एनवायरनमेंट डायरेक्टरेट ने नादरा ताहिर में सरबराही में रावी सिटी में प्लांट्स सील कर दिए। मालकान को प्लांट मुंतकिल करने और SOPs की खिलाफ वर्जी न करने का हुक्म। डिप्टी कमिश्नर सैयद मूसा रजा की क़यादत में इंसदाद तजावुज़ात ग्रैंड ऑपरेशन 2500 से ज़ायद तजावुज़ात हटा दी गई। नौलखा, दिल्ली दरवाज़ा और वाहगा टाउन से तजावुज़ात का सफाया। गढ़ी शाह, जुबली टाउन और शाह आलम मार्केट में भी ग्रैंड ऑपरेशन। अनारकली, कृष्ण नगर और दुरुगावाला से भी तजावुज़ात हटाई गई। इंसदादी तजावुज़ात कार्रवाइयों में 21 ट्रक सामान जब्त, सैकड़ों बैनर्स, पोस्टर्स और स्टैंप्स हटा दिए गए। DGPHA मंसूर अहमद का गुलशन इकबाल पार्क और जल्लू पॉलिटिकल गार्डन का दौरा। घास की बेहतरीन और नए झूले लगाने की हिदायत। तितली घर और साइकिल ट्रैक पर गैर कानूनी पार्किंग के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म। गुलशन इकबाल पार्क में इल्लामा इकबाल ओपन लाइब्रेरी का इफ्तिताह किया। पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन का म्यूनसिपल ऑफिसर समेत मुख्तलिफ असामियों की तहरीरी इम्तिहान के शेड्यूल का ऐलान। 50,000 उम्मीदवार तहरीरी इम्तिहान में हिस्सा लेंगे। इम्तिहानात 28 और 29 जून को लाहौर समेत पंजाब की 7 डिवीजन्स में लिए जाएंगे। सब इंजीनियर और कॉलेजी को 9 असामियों के लिए 513 उम्मीदवार तहरीरी इम्तिहान में शामिल होंगे। सेक्रेटरी स्पोर्ट्स पंजाब मुजफ्फर खान सियाल की ज़ेर सदारत इजलास समर स्पोर्ट्स कैंप्स और स्पोर्ट्स सहूलियात का जायजा लिया। सेक्रेटरी स्पोर्ट्स पंजाब ने कहा है कि समर स्पोर्ट्स कैंप से स्पोर्ट्स कल्चर को फरोग मिलेगा।